अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन और सामीन, कैसे हैं? उम्मीद है आप खैरियत व आफियत से होंगे। और मुझे उम्मीद है कि कुर्बानी का जानवर ख़रीद कर आप अपने घर पर ला चुके होंगे। तो जानवर ख़रीदने के बाद ईद उल अज़हा की जो आने से पहले यानी चांद रात तक क्या क्या काम करने हैं उसके बारे में आज हम इस वीडियो में आपसे बातें शेयर करने वाले हैं। नंबर एक चीज़ ये शेयर करेंगे कि जानवर के गले में घंटी डालना, नुबूद व नुमाइश के लिए उसकी सेल्फियाँ लेना, तस्वीरें लेना। नंबर दो, कहाँ जानवर को बांधा जाए। नंबर तीन, ख़रीदने की मशक्क़त पर सवाब की उम्मीद रखना। नंबर चार, हुकूक का ख्याल रखना। और नंबर पाँच, जानवर को तब्दील करने या गुम हो जाने वगैरह के मसाइल। इसी तरीके से शब ईद की फजीलत, शब ईद के अमाल, शब ईद की कोताहियाँ, यानी ये तो बाद में बताएंगे, लेकिन ये चीज़ें जो है आपके सामने रखेंगे। तो जानवर के गले में जो घंटी डालते हैं या ऑलरेडी उसके गले में घंटी डली होती है या पाँव में उसके पाजेब और घुंघरू होते हैं, उससे भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया है। एक हदीस में आता है कि जिन लोगों के साथ कुत्ता हो या घंटी हो, रहमत के फरिश्ते उनके साथ नहीं रहते। लिहाजा जानवर के गले में अगर पहले से घंटी डली हुई हो तो उतार दें, नहीं है तो जानवर रहमत हासिल करने के लिए ख़रीदा गया है। एक घंटी की वजह से रहमत से दूरी के असबाब पैदा न करें। जानवर की नुमूद व नुमाइश करना, दूसरे के जानवर को हल्का और कमतर, अपने जानवर को आला साबित करके अपनी कुर्बानी को ज़ाय होने से बचाएं। ऐसे ही अल्लाह की खुशनुदी हासिल करने के लिए ख़रीदे गए जानवर की तस्वीरें खींचना, मूवी बनाना, वीडियो बनाना, जानवर को देखने के लिए औरतों का बेपर्दा घर से बाहर आ जाना, यहाँ वहाँ मोहल्ले में फ़लाँ हाजी साहब ने जो जानवर ख़रीदा है उसको देखने के लिए जाना, कहाँ की अक्लमंदी है। जानवर ख़रीदने के बाद उसको मुनासिब जगह बांधना चाहिए। जानवर को अगर घर में जगह हो तो घर में बांधा जाए, और अगर बाहर बांधना हो तो ऐसी जगह बांधा जाए जिससे आने जाने वालों का रास्ता न रुके। गलियों में जानवरों के लिए इस तरह से टेंट लगाना कि रास्ता बंद ही हो जाए, या गली में इस तरीके से 8-10 जानवर बांध देना कि बिल्कुल ही रास्ता बंद हो जाए और लोगों को मुसलसल परेशानी का सामना करना पड़े, इंतहाई नामुनासिब बात है। हदीस में रास्ते के हुकूक में से एक हक ये भी बयान किया गया है कि रास्ते को इस तरह इस्तेमाल करना चाहिए जिससे लोगों को तकलीफ ना हो। एक सहाबी माज बिन अनस रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक ग़ज़वे में शरीक हुआ तो लोगों ने एक मंजिल में रास्ते में उतर कर लोगों के रास्तों को रोक लिया, यानी उनके लिए गुजरने और आने जाने वाले का रास्ता नहीं छोड़ा। जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये मंजर देखा तो आपने एक शख्स को भेजा कि लश्कर को मेरा ये पैगाम सुना दो कि जो शख्स मंजिल पर इस तरह उतरेगा जिससे लोगों को तकलीफ हो या लोगों का रास्ता बंद हो जाए या तंग हो जाए तो उसका जिहाद मुअतबर नहीं, कल अदम है। तो ख़रीदने की मशक्क़त पर सवाब की उम्मीद भी रखना चाहिए। किसी फरीज़े की अदायगी में जो तकलीफ़ और मशक्क़त आए, अल्लाह की तरफ से उस पर भी अज्र मिलता है। लिहाजा अगर मंडी में काफ़ी वक्त लग गया या और किसी किस्म की परेशानी होती है तो बार बार उसको बयान करके अपने अज्र और सवाब को ज़ाय ना करें। हुकूक का ख्याल रखना, जानवर लेने के बाद जानवर के हुकूक का ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है। हदीस में आता है कि अल्लाह ताला ने एक शख्स की सिर्फ इस अमल पर बख्शिश फरमा दी कि उसने एक कुत्ते को पानी पिलाया था। एक औरत जहन्नम की मुस्तहिक सिर्फ इस वजह से होती है कि उसने बिल्ली को बांध के रखा और भूखा मार डाला। एक हदीस में है कि सहाबा ने हुजूर से दरियाफ्त किया कि या रसूल अल्लाह, क्या जानवरों की तकलीफ दूर करने में भी हमारे लिए अजर व सवाब है? आपने फरमाया हाँ, हर जिंदा और तर जिगर रखने वाले जानवर की तकलीफ दूर करने में सवाब है। लिहाजा ना तो जानवर को दौड़ाया जाए और ना ही भगाया जाए, ना बेवक्त खाने पीने सोने और आराम करने के वक्त उनको घुमाया और फिराया जाए। नंबर दो, ना एक जानवर को दूसरे जानवर के साथ जो है फाइट कराई जाए, लड़ाया जाए।
نمبر 3، نہ ان کو ڈرایا اور خوف زدہ کیا جائے، خصوصاً ایک جانور کے سامنے دوسرے جانور کو ذبح کرنا تو بڑی بے رحمی کی بات ہے۔ نمبر 4، نہ ان کے گلے، پیر وغیرہ میں ایسا پٹا، ہار وغیرہ ڈالا جائے جس سے زخمی ہو جانے کا اندیشہ اور خوف ہو۔ حدیث میں ہے کہ جانور کے گلے میں تانت نہ لگاؤ کیونکہ اس سے گلے کے کٹ جانے کا خطرہ ہے۔ اسی طریقے سے ان کو سردی یا گرمی سے بچایا جائے، بر وقت ان کے کھانے پینے کا بندوبست کیا جائے۔ ایک حدیث میں آتا ہے، ایک دفعہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک انصاری صحابی کے باغ میں تشریف لے گئے، وہاں ایک اونٹ تھا۔ جب اس اونٹ نے پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا تو درد بھری آواز نکالی، جیسے کہ بچے کے پیدا ہو جانے پر اونٹنی کی آواز نکلتی ہے۔ اس کی آنکھوں سے آنسو بھی جاری ہو رہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس اونٹ کے قریب تشریف لے گئے اور آپ نے اس کی کنوتیوں پر، کنوتی یعنی کنپٹی پر اپنا دست شفقت پھیرا، جیسے کہ گھوڑے یا اونٹ کو پیار کرتے وقت لوگ ہاتھ پھیرتے ہیں، ایسے ہی پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس اونٹ کی کن پٹی پر ہاتھ پھیرا۔ وہ اونٹ خاموش ہو گیا۔ پھر آپ نے دریافت فرمایا کہ یہ اونٹ کس کا ہے، اس کا مالک کون ہے؟ ایک انصاری نوجوان آئے اور انہوں نے کہا، پیارے آقا یہ اونٹ میرا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس بیچارے بے زبان جانور کے بارے میں تم اللہ سے ڈرتے نہیں ہو؟ جس نے تم کو اس کا مالک بنایا ہے، اس اونٹ نے مجھ سے شکایت کی ہے کہ تم اس کو بھوکا رکھتے ہو اور زیادہ کام لے کر تم اس کو بہت دکھ پہنچاتے ہو۔ جانور کی دیکھ بھال میں جو ہے کتنا ثواب ہے، اور کوتاہی ہو جائے دیکھ بھال میں تو کتنا بڑا گناہ بھی ہے۔ لیکن ایک اہم بات یہ ہے، جانور کی دیکھ بھال میں ایسے مشغول اور منہمک ہو جانا کہ نماز وغیرہ ہی چھوٹ جائیں، اور جو جانور اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے لایا گیا تھا اسی کی وجہ سے نمازیں چھوڑ کر اللہ کو ناراض کیا جا رہا ہو، یہ بڑی نادانی کی بات ہے۔ خصوصاً جماعت کے وقت مسجد کے سامنے جانوروں کو دوڑاتے پھرنا اور مسجد میں نہ آنا تو کھلی ہوئی بغاوت ہے۔ جانور کو تبدیل کرنے یا گم ہو جانے وغیرہ کے مسائل، دیکھیے پالے ہوئے جانور میں قربانی کی نیت، گھر میں پالے ہوئے جانور کے بارے میں یہ نیت کی کہ قربانی کے دنوں میں اس جانور کی قربانی کرے گا، تو اس نیت سے اس جانور کی قربانی لازم نہیں ہوگی۔ ایسے جانور کو بدلنا اور بیچنا بھی جائز ہے، یعنی جس کی ملکیت میں پہلے ہی سے جانور ہو تو اس کی قربانی کی نیت کرنے سے اس کی قربانی لازم نہیں ہوتی۔ نمبر 2، جانور خریدتے وقت قربانی کی نیت نہیں تھی۔ اگر جانور خریدتے وقت قربانی کی نیت نہیں تھی، بعد میں قربانی کرنے کی نیت کی تو اس جانور کی قربانی لازم نہیں ہوگی، یعنی ایسے جانور کو بدلنا اور بیچنا بھی جائز ہے۔ جانوروں میں تبدیلی، اگر ایک جانور قربانی کی نیت سے خریدا گیا اور اس کے بدلے میں دوسرے جانور کی قربانی آپ کرنا چاہیں تو دوسرا جانور پہلے جانور سے کم قیمت کا نہیں ہونا چاہیے، اور دوسرا جانور پہلے جانور سے کم قیمت پر خریدا تو پہلے اور دوسرے جانور کی قیمت میں جتنا ڈیفرنس ہے، جتنا فرق ہے، ان پیسوں کو آپ استعمال نہیں کر سکتے بلکہ اس کا صدقہ کرنا ضروری ہوگا۔ جانور گم ہو گیا، اگر کوئی مالدار صاحب نصاب آدمی نے قربانی کے لیے جانور خریدا، پھر جانور کھو گیا یا چوری ہو گیا، تب اس شخص نے قربانی کے لیے دوسرا جانور خرید لیا، پھر قربانی سے پہلے چوری یا کھویا ہوا جانور بھی مل گیا، اب اس کے پاس کل 2 جانور ہو گئے، تو اس صورت میں دونوں جانوروں میں سے کسی ایک جانور کی قربانی کرنا واجب ہے، دونوں کی نہیں۔ البتہ دونوں جانوروں کی قربانی کر دینا مستحب ہے۔ لیکن اگر یہی صورتحال کسی ایسے شخص کے ساتھ پیش آئی جس پر قربانی واجب نہیں تھی، یعنی غریب تھا، تو اس پر دونوں جانوروں کی قربانی کرنا واجب ہوگی، کیونکہ اس شخص پر قربانی واجب نہیں تھی لیکن قربانی کی نیت سے جانور خریدنے کی وجہ سے اس پر قربانی واجب ہو گئی۔ اب جب 2 جانور اس نیت سے خریدے ہیں تو دونوں کی قربانی لازم ہوگی۔